सुप्रीम कोर्ट ने मिलाकर नैब तरामीम केस का महफूज किया गया फैसला सुना दिया है। नैब तरामीम के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी। सुप्रीम कोर्ट ने दरख्वास्त पर 53 समातें की हैं और ये फैसला 5 सितंबर को महफूज किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरामीम केस का फैसला सुना दिया है। नैब तरामीम के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी और इस हवाले से आपको बताते चलें कि 53 समातें हुई हैं। 5 सितंबर को ये केस का फैसला महफूज किया गया था जो कि इस वक्त सुना दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरामीम केस का महफूज किया गया फैसला सुना दिया है। नैब तरामीम के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी। हमारे साथ मौजूद हैं माहिर कानून राजा आमिर अब्बास साहब, हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा, एक बड़ा फैसला सामने आया है, सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरामीम कलअदम करार दे दी हैं। आप क्या समझते हैं कि कैसा रहेगा ये फैसला मुस्तकबिल में? देखिए, मुस्तकबिल में जिसको कहा जा रहा था कि शॉर्ट एंड स्वीट फैसला है, ये अवाम के लिए स्वीट होगा और उन लोगों के लिए, माफिया के लिए जिनके मेगा करप्शन की केसेस थे, उनके लिए सौर होगा, उनके लिए ये तकलीफदेह होगा। क्योंकि वो जो कहा जा रहा था कि हुकूमत तो आई अपने मेगा करप्शन के केसेस को ख़त्म करने के लिए है, तो वो उन्होंने जो कोशिश की पार्लियामान से, एक ऐसी पार्लियामान जो कि मुकम्मल ना थी, मेजॉरिटी पार्टी बाहर थी, और फिर ऐसी कानून साजी की कि जिसका फ़ायदा आवाम को नहीं हो रहा था, उन्हीं पार्लियामेंटेरियंस को हो रहा था। तो क्या ऐसी कानून साजी की उनको इजाज़त है? कि वो पॉइंट था कि जो सुप्रीम कोर्ट ने देखा, और इसके साथ ही ये देखना था सुप्रीम कोर्ट ने कि क्या जो पब्लिक ऑफिस होल्डर्स हैं, क्या उनके पास अगर अरबों खरबों की जायदादें हों तो क्या कोई अदारा उनसे पूछ सकता है या नहीं? फिर क्या उनको ये इख्तियार हासिल है कि 50 करोड़ की तो करप्शन होगी लेकिन 49.9 करोड़ की करप्शन नहीं होगी? फिर सुप्रीम कोर्ट ने ये देखना था कि क्या अगर एक पटवारी, उसके पास 3 लैंड क्रूजर्स और डीएचए के 5 घर हैं, तो अमेंडमेंट्स के बाद नैब को ये इख्तियार नहीं था कि उससे पूछ सके कि भाई तुम्हारी तनख्वाह तो 1 लाख है, कि इतनी जायदादें कहाँ से ली? तो वो नैब को साबित करना था कि जिस थाने केस में तुमने रिश्वत ली और हमारे पास सबूत हैं। ये वो कुछ सीधा सीधा ऐसी अहम नुकात हैं कि जो कि दुनिया में जो अकाउंटेबिलिटी के लॉज हैं वो सख्त से सख्तर हो रहे थे, और हमारे यहाँ कोशिश की गई कि इसे एक टूथलेस टाइगर बनाया जाए, जो अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट ने चेक किया। इससे पहले भी एक कोशिश की गई थी जिसे हम नेशनल रिकंसिलिएशन ऑर्डिनेंस कहते थे, एनआरओ बड़ा मशहूर हुआ था, और उसके तहत भी तमाम करप्शन के केसेस खत्म किए गए थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच ने उसे भी कालादम करार दिया, और ये उसी एनआरओ 2 को भी आज कालादम करार दिया गया। अच्छा राजा आमिर साहब, जिन लोगों के केसेस चल रहे हैं इस वक्त नैब में, उन लोगों का यही कहना है कि हमें बुला तो लिया जाता है लेकिन आज तक हमारे ऊपर कोई करप्शन साबित नहीं हो सकी। आप क्या समझते हैं, बजाय इसके कि नैब में तरामीम की जाती, नैब के कानून में कुछ ऐसी तब्दीलियाँ लाए जाएँ कि वो जल्द फैसले सुनाएं, और जो लोग कहते हैं कि हमारे खिलाफ कुछ साबित नहीं हुआ तो नैब साबित करें उन लोगों के खिलाफ? बिल्कुल दुरुस्त है। नैब में जो असल जरूरत थी वो ये थी कि नैब की स्ट्रक्चरल चेंजेस करें, उसमें ऐसे कॉम्पिटेंट प्रोसिक्यूटर्स लाएं, इन्वेस्टिगेटर्स लाएं, जजेस तादाद बढ़ाएं ताकि ये केसेस लटके ना रहें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये तो केसेस ज्यादा जो नैब बनाती रही है वो तो पॉलिटिकल आर्म ट्विस्टिंग के तौर पे इस्तेमाल करती थी। लेकिन अब हमने देखा कि रिसेंटली चेयरमैन नैब भी चेंज हो गए, डिप्टी चेयरमैन ने भी इस्तीफा दे दिया, प्रोसिक्यूटर जनरल ने भी इस्तीफा दे दिया। तो बज़ाहिर लग रहा है कि एक नैब की नई और मजबूत टीम आएगी, और जो कि इस मैंडेट को लेके आएगी कि इन करप्शन की केसेस में हमने एक करार वाकई ही इन लोगों को सजाएं देनी है और इनको अपने हतमी अंजाम तक पहुंचाना है। तो लग ऐसे रहा है कि इस फैसले के बाद नैब की एक तकड़ी नई टीम सामने आएगी। तो आप क्या समझते हैं, वो तगड़ी नई टीम इस केस को रिव्यू के ले जाने के लिए दोबारा चैलेंज करेगी? देखिए, रिव्यू नैब नहीं जाएगी। नैब तो चाहती है कि उसको और ज्यादा इख्तियारात दिए जाएं। रिव्यू में अगर किसे जाना है तो वो लॉ मिनिस्ट्री, या अब पार्लियामेंट तो है नहीं, उस वक्त के जो मिनिस्टर्स थे या जिन्होंने किया, तो रिव्यू में अब वही है, हुकूमत जा सकती है। नैब मैं नहीं समझता कि रिव्यू में जाएगी। हुकूमत अगर जाती है तो रिव्यू में मुझे कोई ज्यादा स्कोप नजर नहीं आ रहा।
لیکن سر جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ ان جو ترامیم تھی ان کے بعد عام عوام کو تو فائدہ ہوا نہیں، بڑے لوگوں کو فائدہ ہوا، اور حکومت ہمیشہ یہ بات کرتی ہے کہ ہم نے عام عوام کو فائدہ پہنچانا ہے، تو پھر حکومت کو بھی اس حساب سے تو نہیں جانا چاہیے ریویو میں؟ دیکھیے حکومت کو کیوں جانا چاہیے؟ حکومت کا ابھی ہم جو سمجھ رہے ہیں کہ اگر وہ اکاؤنٹیبلٹی چاہتے ہیں، اگر وہ واقعی سمجھتے ہیں کہ جی ہم نے کرپشن کو روکنا ہے، اسمگلنگ کو روکنا ہے، تو پھر انہیں ترامیم میں جو یہ ختم کی گئی ہیں، پھر تو انہیں نیب کے ادارے کو مزید مضبوط بنانا چاہیے، اور اگر کسی نے کرپشن، لوٹ مار، پلنڈرنگ کی ہے تو اس کو واقعی عدالتوں میں قرار واقعی سزائیں ملنی۔ اور ابھی آپ کو بتائیں سپریم کورٹ نے نیب ترامیم کی متعدد شقیں کالعدم قرار دے دی۔ سپریم کورٹ نے اکثریتی بنیاد پر فیصلہ سنایا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے فیصلے سے اختلاف کیا۔ سپریم کورٹ نے درخواست پر 53 سماعتیں کی۔ 5 سپتمبر کو کیس کا فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا۔ عوامی عہدوں پر بیٹھے تمام افراد کے مقدمات جو ہیں وہ بحال کر دیے گئے ہیں۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات والی ترامیم سرکاری افسران کی حد تک برقرار رہیں گی۔ سپریم کورٹ پلی بارگنگ کے حوالے سے کی گئی نیب ترامیم کالعدم قرار دے دی گئی۔ احتساب عدالتوں کے نیب ترامیم کی روشنی میں دیے گئے احکامات بھی کالعدم۔ سپریم کورٹ کا نیب کو 7 روز میں تمام ریکارڈ متعلقہ عدالتوں کو بھیجنے کا حکم۔ سپریم کورٹ نے 50 کروڑ روپے حد کی ترمیم کو بھی کالعدم قرار دے دیا ہے۔ تو آپ کو اس حوالے سے بتا رہے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ کا اختلافی نوٹ بھی عدالت میں نہیں پڑھا گیا۔ انہوں نے کا کہنا ہے کہ نیب ریفرنس ترمیم کے دن سے ہی بحال ہو گئے ہیں۔ فیصلہ مزید جانتے ہیں عقیل افضل سے۔ عقیل، بتائے گا اس فیصلے کے متعلق اب تک کیا مزید تفصیلات جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں؟ آپ کو بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ نے نیب ترامیم کی 10 میں سے 9 شقیں کالعدم قرار دے دی، ایک برقرار رہے گی۔ سپریم کورٹ نے اکثریتی بنیاد پر فیصلہ سنایا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے فیصلے سے اختلاف کیا۔ سپریم کورٹ نے درخواست پر 53 سماعتیں کی۔ 5 سپتمبر کو کیس کا فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا۔ اسی پر مزید بات کریں گے عقیل افضل سے۔ عقیل، بتائے گا مزید اس فیصلے کے متعلق؟ جی بالکل، 5 ستمبر کو محفوظ کیا گیا فیصلہ چیف جسٹس آف پاکستان نے آج پڑھ کر سنا دیا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ نے اس فیصلے سے اختلاف کیا ہے کہ جبکہ جسٹس اعجاز الحسن اور چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بنجاری کا فیصلہ ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ چیئرمین پی ٹی اے کی جانب جو نیب ترامیم کے خلاف درخواست دائر کی تھی وہ آئین کی 9، 19، 24 اور 25 کے تحت قابل سماعت ہے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس درخواست کو قابل سماعت قرار دیا۔ وہیں نیب ترامیم میں سے جو ترمیم کی گئی تھی ان کو بھی کالعدم قرار دیتے ہوئے عدالت نے کہا کہ 50 کروڑ کی جو ترامیم کے ذریعے حد مقرر کی گئی تھی وہ غیر آئینی ہے، اور اس کے جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ حکم دیا ہے کہ جو تمام مقدمات ترمیم کے نتیجے کے اندر عوامی عہدوں کے رکھنے والوں کے جو مقدمات ہیں جنہیں ختم کیا گیا تھا یا جنہیں دوسرے فورم پر بھجوایا گیا تھا، ان مقدمات کو 7 روز کے اندر اسی مقام سے اسی پوائنٹ سے چلایا جائے گا